नेकी की बात, नेकी की बात, चलते चलते नेकी की बात, चलते चलते नेकी की बात। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबीयल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। प्यारे प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, एक बार फिर हम आपको हमारे इस प्यारे से प्रोग्राम, जिस प्रोग्राम का नाम है चलते चलते नेकी की बात में खुशामदीद कहते हैं, वेलकम कहते हैं। आइए सेगमेंट्स की तरफ बढ़ने से पहले दुरूद पाक की फजीलत अपने प्रोग्राम में शामिल करते हैं। अल्लाह पाक के आखिरी नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने मुझ पर एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ा, अल्लाह पाक उस पर 10 रहमतें भेजता है। जिसने मुझ पर 10 मरतबा दुरूद पाक पढ़ा, अल्लाह पाक उस पर 100 रहमतें नाजिल फरमाता है। और जिसने मुझ पर 100 मरतबा दुरूद पाक पढ़ा, अल्लाह पाक उसकी दोनों आँखों के दरमियान लिख देता है कि ये नफाक और जहन्नम की आग से आज़ाद है और उसे क़यामत के दिन शहीदों में रखेगा। सुबहान अल्लाह। तो प्यारे बच्चों, कितनी प्यारी फजीलतें हैं। तो हमें भी चाहिए कि हम ज़्यादा से ज़्यादा दुरूद पाक पढ़ें ताकि हम पर ज़्यादा से ज़्यादा रहमतें नाजिल हो और हम क़यामत में जहन्नम की आग से बच जाएं। तो प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, प्रोग्राम चलते चलते नेकी की बात में हमें बहुत सी नेकियां सीखने को मिलती हैं, कुछ नेकियां करने का मौका भी मिलता है, कुछ मालूमाती सवालात भी होंगे और फिर इंशाअल्लाह नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की एक प्यारी सी सुन्नत भी सीखेंगे और फिर इंशाअल्लाह किसी जनरल इशू पर डिस्कशन भी करेंगे। तो चलिए प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, अपने प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। प्यारे प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, चलिए अपने नेकी के सफ़र का आगाज़ करते हैं। लेकिन उससे पहले मैं आपको एक ज़रूरी बात बताता चलूँ, अगर आपका कोई भी एपिसोड चलते चलते नेकी की बात का मिस हो गया हो तो हमारा यूट्यूब पेज है, जिस पेज का नाम है किड्स मदनी चैनल, जाएँ उसको सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबा दीजिएगा ताकि अगर हमारा कोई भी नया एपिसोड आए तो आपको सबसे पहले उसकी नोटिफिकेशन मिल जाए। तो चलिए प्यारे प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, अपने सफ़र का आगाज़ करते हैं। चलते चलते नेकी की बात करते रहे हम। प्यारे प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, अपने सफ़र का आगाज़ करने से पहले पढ़ लेते हैं सफ़र की दुआ। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह, सुब्हानल्लज़ी सख्खर लना हाज़ा व मा कुन्ना लहू मुक़रिनीन व इन्ना इला रब्बिना लमुनक़लिबून, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबीयल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। चलिए चलते हैं। प्यारे प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, बढ़ते हैं अपने पहले सेगमेंट की तरफ। सेगमेंट का नाम है बच्चों से पूछते हैं। चलते चलते नेकी की बात, चलते चलते। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आपका नाम क्या है? अब्दुल्ला। अब्दुल्ला भाई, मैं किड्स मदनी चैनल की तरफ से हूँ, आपसे कुछ सवालात करने की इजाज़त है? जी। आप ये बताएं, नमाज की कितनी शराइत है? 6। जी हाँ, नमाज की 6 शराइत हैं। आपका जवाब दुरुस्त है, सुभान अल्लाह। आपसे अगला सवाल, आप ये बताएं, बड़ों में सबसे पहले ईमान किसने कबूल किया, हजरत अबू बकर या हजरत उस्मान? हजरत अबू बकर सिद्दीक। जी हाँ, हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने। आपका जवाब दुरुस्त है, सुभान अल्लाह। आपसे अगला सवाल, आप ये बताएं, पानी पीने से पहले क्या पढ़ना चाहिए? बिस्मिल्लाह पढ़ना चाहिए। जी हाँ, बिस्मिल्लाह यानी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ना चाहिए। आपका जवाब ये भी दुरुस्त है, सुभान अल्लाह। आपसे अगला सवाल, आप ये बताएं, गौस पाक रहमतुल्लाहि तआला अलैह के मज़ार की गुम्बद का कलर कौन सा है? ब्लू कलर का। जी हाँ, ब्लू कलर है। या आपका जवाब दुरुस्त है, सुभान अल्लाह। आपसे अगला सवाल, आप ये बताएं, मुसलमान किस ईद में फितरा अदा करते हैं? ईद उल फितर। जी हाँ, ईद उल फितर। आपका जवाब ये भी दुरुस्त है, सुभान अल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आपका नाम क्या है? शाहजैन। शाहजैन में किड्स मदनी चैनल की तरफ से आपसे कुछ सवालात करने की इजाज़त है? इजाज़त है। चलें ठीक है। आपसे पहला सवाल, आप ये बताएं, नमाज की कितनी शराइत हैं? 6। जी हाँ, नमाज की 6 शराइत हैं। आपका जवाब दुरुस्त है, सुभान अल्लाह। आपसे अगला सवाल, आप ये बताएं, बड़ों में सबसे पहले ईमान किसने कबूल किया, हजरत अबू बकर सिद्दीक या हजरत उस्मान? हजरत अबू बकर सिद्दीक। जी हाँ, हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने। आपका जवाब ये भी दुरुस्त है, सुभान अल्लाह। आपसे अगला सवाल, आप ये बताएं, पानी पीने से पहले क्या पढ़ना चाहिए? पानी पीने से पहले बिस्मिल्लाह पढ़ना चाहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ना चाहिए। आपका जवाब ये भी दुरुस्त है, सुभान अल्लाह। आपसे अगला सवाल, आप ये बताएं, गौस पाक रहमतुल्लाहि तआला अलैह के मज़ार की गुम्बद का कलर क्या है? ब्लू।
جی ہاں بلو کلر ہے، آپ کا جواب یہ بھی درست ہے، سبحان اللہ۔ آپ سے اگلا سوال، آپ یہ بتائیں مسلمان کس عید میں فطرہ ادا کرتے ہیں؟ مسلمان عید الفطر پہ فطر ادا کرتے ہیں۔ جی ہاں عید الفطر میں فطرہ ادا کرتے ہیں، آپ کا جواب یہ بھی درست ہے، سبحان اللہ۔ چلیں جزاک اللہ خیرہ، ماشاءاللہ آپ نے اچھے سے جواب دیے۔ چلیں پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین بڑھتے ہیں آپ آگے کی طرف۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام۔ آپ کا نام کیا ہے؟ عفان۔ عفان بھائی، میں کڈس مدنی چینل کی طرف سے ہوں، آپ سے کچھ سوالات کرنے کی اجازت ہے؟ جی چلیں ٹھیک ہے، آپ سے پہلا سوال، آپ یہ بتائیں نماز کی کتنی شرائط ہیں؟ 6۔ جی ہاں نماز کی 6 شرائط ہیں، آپ کا جواب درست ہے، سبحان اللہ۔ آپ سے اگلا سوال، آپ یہ بتائیں غوث پاک رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے مزار کے گنبد کا کلر کون سا ہے؟ بلو۔ جی ہاں بلو کلر ہے، آپ کا جواب یہ بھی درست ہے، سبحان اللہ۔ آپ سے اگلا سوال، آپ یہ بتائیں بڑوں میں سب سے پہلے ایمان کس نے قبول کیا، حضرت ابو بکر صدیق یا حضرت عثمان؟ حضرت ابو بکر صدیق۔ جی ہاں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ کا جواب یہ بھی درست ہے، سبحان اللہ۔ آپ یہ بتائیں پانی پینے سے پہلے کیا پڑھنا چاہیے؟ بسم اللہ۔ جی ہاں بسم اللہ یعنی بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا چاہیے، آپ کا جواب یہ بھی درست ہے، سبحان اللہ۔ آپ سے اگلا سوال، آپ یہ بتائیں مسلمان کس عید میں فطرہ ادا کرتے ہیں؟ عید الفطر۔ جی ہاں عید الفطر آپ نے جواب دیا، آپ کا جواب یہ بھی درست ہے، سبحان اللہ۔ چلیں جزاک اللہ خیرہ، ماشاءاللہ آپ نے اچھے سے جوابات دیے۔ چلیں پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین بڑھتے ہیں اب آگے کی طرف۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام۔ آپ کا نام کیا ہے؟ ارشد۔ محمد بلال۔ عبد الحادی۔ حنین۔ عمر۔ میں کڈس مدنی چینل کی طرف سے ہوں، آپ سے کچھ سوالات کرنے کی اجازت ہے؟ جی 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 جی۔ آپ یہ بتائیں نماز کی کتنی شرائط ہیں؟ 6۔ 6۔ جی ہاں نماز کی 6 شرائط ہیں، آپ کا جواب درست ہے، سبحان اللہ۔ آپ یہ بتائیں نماز کی کتنی شرائط ہیں؟ 6 شرائط ہیں۔ 6۔ جی ہاں نماز کی 6 شرائط ہیں، آپ کا جواب درست ہے، سبحان اللہ۔ آپ یہ بتائیں بڑوں میں سب سے پہلے اسلام کس نے قبول کیا، حضرت ابو بکر صدیق یا حضرت عثمان؟ حضرت ابو بکر صدیق۔ حضرت ابو بکر صدیق۔ جی ہاں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ نے جواب دیا، آپ کا جواب درست ہے، سبحان اللہ۔ آپ یہ بتائیں بڑوں میں سب سے پہلے ایمان کس نے قبول کیا، حضرت عثمان یا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے؟ ابو بکر صدیق۔ حضرت ابو بکر صدیق۔ حضرت ابو بکر صدیق۔ جی ہاں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، آپ کا جواب یہ بھی درست ہے، سبحان اللہ۔ آپ یہ بتائیں غوث پاک رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے مزار کے گنبد کا کلر کون سا ہے؟ بلو۔ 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 جی ہاں بلو کلر ہے، آپ کا جواب یہ بھی درست ہے، سبحان اللہ۔ آپ یہ بتائیں غوث پاک رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے مزار کے گنبد کا کلر کون سا ہے؟ بلو۔ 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 جی ہاں بلو کلر ہے، آپ کا جواب یہ بھی درست ہے، سبحان اللہ۔ آپ یہ بتائیں پانی پینے سے پہلے کیا پڑھنا چاہیے؟ بسم اللہ۔ بسم اللہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی ہاں بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا چاہیے، آپ کا جواب یہ بھی درست ہے، سبحان اللہ۔ آپ یہ بتائیں پانی پینے سے پہلے کیا پڑھنا چاہیے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی ہاں بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا چاہیے، آپ کا جواب یہ بھی درست ہے، سبحان اللہ۔ آپ یہ بتائیں مسلمان کس عید میں فطرہ ادا کرتے ہیں؟ عید الفطر۔ عید الفطر۔ عید الفطر۔ جی ہاں عید الفطر آپ نے جواب دیا، آپ کا جواب یہ بھی درست ہے، سبحان اللہ۔ آپ یہ بتائیں مسلمان کس عید میں فطرہ ادا کرتے ہیں؟ عید الفطر۔ عید الفطر۔ عید الفطر۔ جی ہاں عید الفطر آپ نے جواب دیا، آپ کا جواب یہ بھی درست ہے، سبحان اللہ۔ پیارے پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، ہم نے کیا بچوں سے کچھ سوالات، آئیے بڑھتے ہیں اپنے اگلے سیگمنٹ کی طرف، جس سیگمنٹ میں ہم بڑوں سے کچھ سوالات کرتے ہیں۔ سیگمنٹ کا نام ہے بڑوں سے پوچھتے ہیں۔ چلتے چلتے نیکی کی بات، چلتے چلتے نیکی کی بات۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ کا نام کیا ہے؟ محمد حسن رضا۔ حسن بھائی، میں کڈس مدنی چینل کی طرف سے ہوں، آپ سے کچھ سوالات کرنے کی اجازت ہے؟ جی بالکل۔ چلیں ٹھیک ہے، آپ سے پہلا سوال، آپ یہ بتائیں خانہ کعبہ سے پہلے مسلمانوں کا قبلہ کیا تھا؟ بیت المقدس۔ جی ہاں بیت المقدس آپ نے جواب دیا، آپ کا جواب درست ہے، سبحان اللہ۔ آپ سے اگلا سوال، آپ یہ بتائیں ہمارے پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کتنی بار حج ادا کیا؟ ایک بار۔ جی ہاں ایک بار حج ادا کیا، آپ کا جواب یہ بھی درست ہے، سبحان اللہ۔ آپ سے اگلا سوال، آپ یہ بتائیں حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مزار شریف کس شہر میں ہے؟ مدینہ شریف میں۔ جی ہاں مدینہ شریف میں ہے، آپ کا جواب یہ بھی درست ہے، سبحان اللہ۔ آپ سے اگلا سوال، آپ یہ بتائیں خلیل اللہ یعنی اللہ پاک کا دوست کس نبی علیہ السلام کا لقب ہے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام۔ جی ہاں حضرت ابراہیم علیہ السلام، آپ کا جواب یہ بھی درست ہے، سبحان اللہ۔ آپ سے اگلا سوال، آپ یہ بتائیں الحمدللہ کے کیا معنی ہے؟ تمام تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے۔ جی ہاں تمام تعریفیں اللہ پاک کے لیے ہے، آپ
آپ کا جواب یہ بھی درست ہے، سبحان اللہ۔ آپ کا نام کیا ہے؟ محمد ناصر طارق۔ ناصر بھائی، میں کڈس مدنی چینل کی طرف سے آپ سے کچھ سوالات کرنے کی اجازت ہے؟ جی بالکل۔ چلیں ٹھیک ہے، آپ سے پہلا سوال، آپ یہ بتائیں ہمارے پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کتنی بار حج ادا کیا؟ ایک بار۔ جی ہاں، ایک بار حج ادا کیا، آپ کا جواب درست ہے، سبحان اللہ۔ آپ سے اگلا سوال، آپ یہ بتائیں الحمدللہ کے کیا معنی ہے؟ تمام تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے۔ جی ہاں، تمام تعریفیں اللہ پاک کے لیے ہیں، آپ کا جواب یہ بھی درست ہے، سبحان اللہ۔ آپ سے اگلا سوال، آپ یہ بتائیں خلیل اللہ یعنی اللہ پاک کا دوست کس نبی علیہ السلام کا لقب ہے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام۔ جی ہاں، حضرت ابراہیم علیہ السلام، آپ کا جواب یہ بھی درست ہے، سبحان اللہ۔ آپ سے آخری سوال، آپ یہ بتائیں حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مزار شریف کس شہر میں ہے؟ مدینہ شریف۔ مدینہ شریف، آپ نے جواب دیا، آپ کا جواب یہ بھی درست ہے، سبحان اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ کا نام کیا ہے؟ محمد ریحان مکی۔ ریحان بھائی، میں کڈس مدنی چینل کی طرف سے آپ سے کچھ سوالات کرنے کی اجازت ہے؟ جی اجازت ہے۔ آپ یہ بتائیں خانہ کعبہ سے پہلے مسلمانوں کا قبلہ کیا تھا؟ بیت المقدس۔ جی ہاں، بیت المقدس، آپ کا جواب درست ہے، سبحان اللہ۔ آپ سے اگلا سوال، آپ یہ بتائیں نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کتنی بار حج ادا کیا؟ ایک بار۔ جی ہاں، نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ایک بار حج ادا کیا، آپ کا جواب یہ بھی درست ہے، سبحان اللہ۔ آپ سے اگلا سوال، آپ یہ بتائیں الحمدللہ کے کیا معنی ہے؟ تمام تعریفیں اللہ کے۔ جی ہاں، تمام تعریفیں اللہ پاک کے لیے ہیں، آپ کا جواب یہ بھی درست ہے، سبحان اللہ۔ آپ سے اگلا سوال، آپ یہ بتائیں خلیل اللہ یعنی اللہ پاک کا دوست کس نبی علیہ السلام کا لقب ہے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام۔ جی ہاں، حضرت ابراہیم علیہ السلام، آپ کا جواب یہ بھی درست ہے، سبحان اللہ۔ آپ سے آخری سوال، آپ یہ بتائیں حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مزار شریف کس شہر میں ہے؟ مدینے میں۔ جی ہاں، مدینہ شریف میں، آپ نے جواب دیا، آپ کا جواب یہ بھی درست ہے، سبحان اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام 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 ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ کا نام کیا ہے؟ محفوظ احمد۔ مزمل خان۔ راشد حسین۔ اجازت ہے بولیں؟ بالکل اجازت۔ بالکل اجازت ہے۔ آپ یہ بتائیں خانہ کعبہ سے پہلے مسلمانوں کا قبلہ کیا تھا؟ بیت المقدس تھا۔ بیت المقدس۔ جی ہاں، بیت المقدس، آپ کا جواب درست ہے، سبحان اللہ۔ خانہ کعبہ سے پہلے مسلمانوں کا قبلہ کیا تھا؟ قبلہ اول بیت المقدس۔ بیت المقدس تھا۔ بیت المقدس۔ جی ہاں، بیت المقدس تھا، آپ کا جواب درست ہے، سبحان اللہ۔ آپ یہ بتائیں خانہ کعبہ سے پہلے مسلمانوں کا قبلہ کیا تھا؟ بیت المقدس۔ جی بیت المقدس۔ جی ہاں، بیت المقدس تھا، آپ کا جواب درست ہے، سبحان اللہ۔ آپ یہ بتائیں نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کتنی بار حج ادا کیا؟ ایک بار۔ ایک بار۔ ایک بار۔ جی ہاں، ایک بار، آپ کا جواب درست ہے، سبحان اللہ۔ آپ یہ بتائیں نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کتنی بار حج ادا کیا؟ ایک بار۔ ایک بار۔ ایک حج۔ جی ہاں، ایک حج ادا کیا، آپ کا جواب یہ بھی درست ہے، سبحان اللہ۔ آپ یہ بتائیں نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کتنی بار حج ادا کیا؟ ایک بار۔ ایک بار۔ ایک مرتبہ۔ جی ہاں، ایک مرتبہ حج ادا کیا، آپ کا جواب یہ بھی درست ہے، سبحان اللہ۔ آپ یہ بتائیں الحمدللہ کے کیا معنی ہے؟ تمام تعریفیں اللہ پاک کے لیے۔ تمام تعریفیں اللہ کے لیے۔ تمام تعریفیں اللہ کے لیے۔ جی ہاں، تمام تعریفیں اللہ پاک کے لیے ہیں، آپ کا جواب یہ بھی درست ہے، سبحان اللہ۔ آپ یہ بتائیں الحمدللہ کے کیا معنی ہے؟ تمام تعریفیں اللہ کے لیے۔ تمام تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے۔ تمام تعریفیں اللہ کے لیے۔ جی ہاں، تمام تعریفیں اللہ پاک کے لیے ہیں، آپ کا جواب یہ بھی درست ہے، سبحان اللہ۔ آپ یہ بتائیں الحمدللہ کے کیا معنی ہے؟ تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں۔ سب تعریف اللہ کے لیے۔ تمام تعریفیں اللہ کے لیے۔ جی ہاں، تمام تعریفیں اللہ پاک کے لیے ہیں، آپ کا جواب یہ بھی درست ہے، سبحان اللہ۔ آپ یہ بتائیں خلیل اللہ یعنی اللہ پاک کا دوست کس نبی علیہ السلام کا لقب ہے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام۔ جی ہاں، حضرت ابراہیم علیہ السلام، آپ کا جواب یہ بھی درست ہے، سبحان اللہ۔ آپ یہ بتائیں خلیل اللہ یعنی اللہ پاک کا دوست کس نبی علیہ السلام کا لقب ہے؟ حضرت ابراہیم۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام۔ جی ہاں، حضرت ابراہیم علیہ السلام، آپ کا جواب یہ بھی درست ہے، سبحان اللہ۔ آپ یہ بتائیں خلیل اللہ یعنی اللہ پاک کا دوست کس نبی علیہ السلام کا لقب ہے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام۔ جی ہاں، حضرت ابراہیم علیہ السلام، آپ کا جواب یہ بھی درست ہے، سبحان اللہ۔ آپ یہ بتائیں حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مزار شریف کس شہر میں ہے؟ مدینہ شریف۔ مدینہ شریف میں۔ مدینہ شریف میں۔ جی ہاں، مدینہ شریف، آپ نے جواب دیا، آپ کا جواب یہ بھی درست ہے، سبحان اللہ۔ آپ یہ بتائیں حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مزار شریف کس شہر میں ہے؟ مدینہ شریف میں۔ مدینہ شریف میں۔ مدینہ شریف میں۔
मदीना शरीफ आपने जवाब दिया, आपका जवाब ये भी दुरुस्त है, सुभान अल्लाह। आप भी बताएं हज़रत इमाम हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का मज़ार शरीफ किस शहर में है? मदीना शरीफ में, मदीना मुनव्वरा। मदीना शरीफ आपने जवाब दिया, आपका जवाब ये भी दुरुस्त है, सुभान अल्लाह। प्यारे प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, आपने देखा हमने किए बड़ों से कुछ सवाल और उन्होंने दिए इसके जवाब। चलिए बढ़ते हैं अपने अगले सेगमेंट की तरफ। सेगमेंट का नाम है सुन्नत की बात। चलते चलते नेकी की बात। प्यारे प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, सेगमेंट है सुन्नत की बात और आज हम सीखेंगे हाथ मिलाने की सुन्नतें और आदाब के बारे में। प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, जब भी हम किसी से मिले तो हमें सलाम करना चाहिए और सलाम के साथ हाथ भी मिलाना चाहिए। और आज हम इंशाअल्लाह मुसाफा करने यानी हाथ मिलाने की कुछ सुन्नतें और आदाब के बारे में सुनेंगे। प्यारे बच्चों, किसी से मुलाकात के वक्त हाथ मिलाना हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, आए मुसाफा करने यानी हाथ मिलाने के बारे में हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की हदीस सुनते हैं। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब दो मुसलमान मुलाकात करते हुए मुसाफा करते हैं यानी हाथ मिलाते हैं और एक दूसरे से खैरियत पूछते हैं तो अल्लाह पाक उनके दरमियान 100 रहमतें नाजिल फरमाता है, जिनमें से 99 रहमतें ज्यादा अच्छे अंदाज से मिलने वाले और अच्छी तरह से अपने भाई से खैर खैरियत पूछने वाले के लिए होती हैं। अल्लाह पाक के आखिरी नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब दो दोस्त आपस में मिलते हैं और हाथ मिलाते हैं और नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक पढ़ते हैं तो उन दोनों के अलग होने से पहले पहले उनके अगले पिछले गुनाह मुआफ हो जाते हैं। प्यारे बच्चों, हाथ मिलाते वक्त दुरूद शरीफ पढ़ने के बाद हो सके तो ये दुआ भी पढ़ लीजिए, यग़फ़िरुल्लाहु लना व लकुम। जब दो मुसलमान हाथ मिलाने के दौरान कोई दुआ मांगेंगे तो इंशाअल्लाह वो दुआ कबूल होगी। आपस में हाथ मिलाने से दिलों की दुश्मनी खत्म होती है। प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, एक बहुत जबरदस्त और इन्फॉर्मेटिव बात कि सबसे पहले हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से किन लोगों ने हाथ मिलाया, आपको मालूम है? नहीं मालूम? तो चलिए मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले यमन के मुसलमानों ने नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से हाथ मिलाया। प्यारे बच्चों, जितनी बार मुलाकात हो हर बार हाथ मिला सकते हैं। प्यारे बच्चों, ये बात भी याद रखनी चाहिए कि एक हाथ से करना सुन्नत नहीं, मुसाफा दो हाथ से करना सुन्नत है। प्यारे बच्चों, कुछ लोग उंगलियां ही आपस में टकरा देते हैं, ये सुन्नत नहीं। प्यारे बच्चों, जब भी मुसाफा करें तो सुन्नत ये है कि हाथ के दरमियान कोई रुमाल या कोई और चीज ना हो, दोनों हथेलियाँ खाली हों और हथेली से हथेली मिलनी चाहिए। अम्मी अब्बू, दादा दादी, नाना नानी, पीर साहब, आलिम साहब और उस्ताद साहब से हाथ मिलाने के बाद उनके हाथ भी चूमने चाहिए। खुश नसीब सहाबा कराम ने हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के हाथ भी चूमे। सुभान अल्लाह, कितने खुश नसीब थे वो लोग। अल्लाह पाक उन पर करोड़ों रहमतें नाजिल फरमाए, आमीन, बजाय नबी अमीन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, हमने जो सुना उसे याद भी रखें और दूसरों तक भी नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की सुन्नतें पहुंचाएं। अल्लाह पाक हमें खूब खूब सुन्नतें फैलाने और सुन्नत के मुताबिक जिंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। तो प्यारे प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, ये था सेगमेंट सुन्नत की बात। आइए बढ़ते हैं अपने अगले सेगमेंट की तरफ। सेगमेंट का नाम है ये भी एक मसला है। चलते चलते नेकी की बात, चलते चलते नेकी की बात। प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, सेगमेंट है ये भी एक मसला है और आज का हमारा टॉपिक है किसी का नाम बिगाड़ना। प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, हमें हमारा प्यारा दीन इस्लाम सिखाता है कि हमें किसी को तकलीफ नहीं देनी चाहिए। एक मुसलमान को अपने मुसलमान भाई का ख्याल रखना चाहिए कि मेरी वजह से कोई दूसरा परेशान ना हो और ना ही किसी का दिल दुखे। कभी कभी कुछ छोटी छोटी बातों से किसी को तकलीफ हो जाती है। ऐसी ही एक बात है नाम बिगाड़ना। आजकल कुछ बच्चे और बड़े भी एक दूसरे का नाम बिगाड़ देते हैं और अपने दोस्त को उसी नाम से बुलाते हैं जो नाम उसको पसंद नहीं होता। आइए लोगों से पूछते हैं कि नाम बिगाड़ने की वजह क्या होती है, क्या देखकर लोग एक दूसरे का नाम बिगाड़ देते हैं। कोई लंबा होता है तो उसको लंबा कहना शुरू कर देते हैं, कोई काला होता है तो उसको कालू कहना शुरू कर देते हैं, कोई मोटा होता है तो उसको मोटू कहना शुरू कर देते हैं। इस तरीके से और तरीके अलग अलग तरीके से कहते हैं। काला है तो उसको कालू, काला ऐसे बोलेंगे, कोई लंबा है तो लंबू ऐसे बोलेंगे। कोई लंबा होता है तो उसको लंबा कह के पुकारते हैं, कोई छोटा होता है तो उसको टिंगू कह के पुकारते हैं और कोई माजूर होता है तो बेचारा उसकी मतलब अजीब सी आवाज़ें निकालते हैं। तो ये सरासर गलत है
इस तरह नहीं होना चाहिए। मतलब किसी को लंबा देख लिया तो उसको लंबा कह देंगे, किसी को छोटा देख लिया तो उसको बोना कह देंगे। बस ये नफ्स के मामले हैं कि मतलब बंदे को मज़ा आता है ये सब बोलने में। जैसे कोई काला है तो उसको कालू बोलते, कोई मोटा है तो उसको मोटू बोलते, चश्मिश बोलते, इस तरह के नाम बिगाड़े जाते। जो काला होता है उसको कालू बोलते हैं, गलत है ये सब। जो लंबा होता है लंबू कहते हैं उसको, ये भी गलत है। कोई अगर काला है तो उसको काला कह दिया, कोई अगर खुदा नखासा लंगड़ा के चल रहा है उसको लंगड़ा कह दिया। प्यारे बच्चों, हमने लोगों से किया सवालात कि क्या देखकर लोग नाम बिगाड़ते हैं। तो किसी ने कहा कि किसी की हाइट छोटी होती है तो उसे बोना या छोटू कहकर पुकारते हैं, किसी की हाइट लंबी होती है तो उसका नाम बिगाड़ते हैं, कोई ज़्यादा हेल्दी होता है तो उसे मोटा कहते हैं। तो प्यारे बच्चों, ये वो रीजंस हैं जिनकी वजह से नाम बिगाड़े जाते हैं। हमें कोई भी ऐसा काम नहीं करना चाहिए जिसकी वजह से किसी का दिल दुखे। तो प्यारे प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, आइए लोगों से पूछते हैं कि नाम बिगाड़ने के क्या क्या नुकसानात हो सकते हैं। नुकसान ये सामने आते हैं कि सामने वाले की दिल आज़ारी होती है और झगड़े का बनता है सबब। तो ये चीज़ भी मतलब नहीं होनी चाहिए जी, गलत है ये। झगड़ा हो सकता है, बात ख़राब हो सकती है, दोस्ती टूट सकती है उसकी। किसी का नाम गलत बिगाड़ने से इंसान अपने ऊपर ही खुद ही मुसीबत लेता है कि बहरहाल इस तरह नहीं करना चाहिए, इंसान को इंसान समझना चाहिए। प्यारे प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, ये था सेगमेंट, ये भी एक मसला है। आइए बढ़ते हैं अपने आखिरी सेगमेंट की तरफ। सेगमेंट का नाम है चलते चलते आखिरी बात, टुडेस मैसेज। चलते चलते नेकी की बात, चलते चलते नेकी की बात। प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, सेगमेंट है चलते चलते आखिरी बात, टुडेस मैसेज। प्यारे बच्चों, जिसका जो नाम हो हमें उसे उसी नाम से पुकारना चाहिए। अपनी तरफ से किसी का उल्टा सीधा नाम जैसे लंबू, कालू नहीं रखना चाहिए। आम तौर पर इस तरह के नामों से तकलीफ होती है और वो इससे चिढ़ता भी है, लेकिन पुकारने वाला बार बार मजे लेने के लिए उसे उसी नाम से पुकारता है। ऐसा करने वालों को डर जाना चाहिए, क्योंकि अल्लाह पाक कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, तर्जमा, एक दूसरे के बुरे नाम ना रखो। मुसलमान होने के बाद फासिक कहलाना क्या ही बुरा नाम है। प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, मैं आपको एक हदीस पाक सुनाता हूँ। अल्लाह पाक के आखिरी नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वआलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने किसी को नाम के अलावा नाम यानी बुरे लक़ब से जो उसे बुरा लगता हो उससे पुकारा तो फरिश्ते उस पर लानत भेजते हैं। प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, हमें किसी को भी उसके नाम के अलावा नाम यानी बुरे लक़ब से नहीं पुकारना चाहिए। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम सहाबा कराम को इस अंदाज से पुकारते थे कि उनका दिल खुश होता था। हमें भी चाहिए कि हम नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के मुबारक अंदाज पर अमल करते हुए लोगों को ऐसे नाम से पुकारें जिनसे उन्हें खुशी हासिल हो। प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, एक मैसेज ये भी है कि बच्चों के नाम अच्छे और प्यारे रखे जाएं। बुजुर्गों के नाम पर, सहाबा कराम के नाम पर नाम रखे जाएं, ताकि इन नामों की बरकतें मिलें। अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक हमें नाम बिगाड़ने और दूसरे गुनाह से बचने की तौफीक अता फरमाए। आमीन बिजाए नबी अमीन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। तो प्यारे प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, इसी के साथ हमारा ये प्रोग्राम इख्तिताम तक पहुंचा। मिलेंगे आपसे अगले एपिसोड में, जब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अपना बहुत सारा ख्याल रखिए। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। नेकी की बात, नेकी की बात, चलते चलते नेकी की बात, चलते चलते नेकी की बात। बच्चों का मदनी चैनल आ गया, बच्चों का आ गया, आ गया।